चलें जी, अल्लाह के फजल करम से आज हम सूरह लुकमान और उनकी आखिरी 7-8 आयात हैं जो अल्लाह के फजल करम से पूरी करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह लुकमान आयत नंबर 27। वला अन्ना मा फिल अर्दी मिन शजरतिन अकलामुन वल बहरु युमुद्दुहु मिन बादिही सबआतु अबहुरिम मा नफिदत कलिमातुल्लाह इन्नल्लाह अज़ीज़ुल हकीम। वलाओ और अगर, अन्ना बेशक, माफिल अर्दी जो भी जमीन में है, मिन शजरातिन दरख्त में जमीन में जितने भी दरख्त हैं, अगर वो अकलामुन कलमे बन जाएं, वल बहरू और समंदर यानी स्याही बन जाए, युमुद्दुहु फिर और बढ़ा दे अल्लाह इनको, मिन बाद ही इसके बाद, सब आतु सात, अब होरिन समंदर यानी इसके बाद 7 समंदर और बढ़ा दे अल्लाह, मा नफिदत नहीं खत्म होंगे, कलिमातुल्लाह अल्लाह के कलमात नहीं खत्म होंगी, अल्लाह की बातें। क्यों? इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, अजीजुन गालिब है, वो हकीम और हिकमत वाला है। सुभान अल्लाह। अब देखिए अल्लाह ने इस आयत में ना अपनी बढ़ाई, अपनी अजमत, अपनी किबरियाई बयान की। और क्यों किया बयान? इसलिए कि तुम लोग मेरी तरफ ही रजू कर लो, किसी और की तरफ रजू ना करो। ये वो रब है कि जिसने आसमानों जमीन को बनाया, पूरी दुनिया और कायनातों को बनाया, और ये वो हस्ती है तुम्हारी, ये जिसकी तुम इबादत करते हो। और अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं कि सिर्फ मेरी इबादत करो। ये वो रब है कि अल्लाह तबारक व तआला खुद कहते हैं कि सारी जमीन जहां तुम रहते हो ना, क्योंकि हम जमीन पर ही रहते हैं, इंसान जो है ना वो जमीन पर ही है, बाकी प्लेनेट पे हम नहीं रहते, वहां भी बड़ा कुछ होगा। लेकिन अल्लाह ने हमारी समझ के लिए जमीन का जिक्र किया कि जिस जमीन पर तुम रहते हो ना, उस जमीन के सारे दरख्त। अब कितनी जमीन है ये? मैं आपको बताती होती हूँ कि दुनिया में 200 से ऊपर ममालिक हैं। वो सारे जितने मुल्क हैं और उनके अंदर जितने दरख्त हैं, वो सारे के सारे ना कलमे बना दो। आपको पता है एक दरख्त से कितनी कलमे बनेगी? सोचें ये कितने पेन बनेंगे। और वो जो कलम जो जिसपे हम कभी बचपन में, अब वो रिवाज नहीं रह गया, शायद गांव में हो, कि हम कलम बना के तख्तियां लिखा करते थे, तख्ती के ऊपर लिखा करते थे तो उससे लिखाई अच्छी हो जाती है, वो वाली कलमें। और वो जो स्याही हम लेते थे, रोशनाई जिसको कहते हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि जो समंदर हैं, जितने समंदर हैं, वो रोशनाई बन जाए, वो स्याही बन जाए, वो कलम में उसको डुबो के लिखो। अच्छा फिर रुको, यही नहीं, जितने समंदर है ना यहां पर, मैं 7 समंदर और मिला देता हूं, इतने समंदर अगर और बन जाए, कितनी वो रोशनाई है, कितनी वो स्याही है। और अल्लाह तबारक व तआला ना सच बात कहता है। वो कलमे आप यूज करते जाओ, स्याही उसमें समंदरों में डुबो के लेते जाओ, और अल्लाह की तारीफ लिखने बैठो, अल्लाह की बातें लिखने बैठो, तो खत्म ही नहीं होगी। मा नफिदत कलिमातुल्लाह, नहीं खत्म होंगे अल्लाह की कलाम, अल्लाह की बातें खत्म नहीं हो सकती। तो ये वो रब है। अच्छा फिर जब ये रब ऐसा है, इसकी जो हस्ती है वो ये है कि उसके बारे में तुम नहीं इंतहा को पहुंच सकते। तो ये इतना गालिब है, ये इतना अजीज है, अजीजुन यानी गालिब है, कि पूरी दुनिया पे उसका कंट्रोल है। और जो चाहे, एक ये आंख झपकती है ना, आंख, अल्लाह तबारक व तआला कुरान में ये कहते हैं कि एक तुम आंख झपक के यूं खोलो ना, कितना वक्त लगा, इस वक्त को नाप ही नहीं सकते, इतना थोड़ा है। इस वक्त में ये कायनात सारी मिटा के मैं दूसरी बना दूं, ये वो दुनिया है, ये वो रब है कि पूरी कायनात एक आंख झपकने में ना और बना दे, और तुम्हें पता भी ना चले कि तुम कहां चले गए और पूरी दूसरी दुनिया ले आए। लेकिन साथ ही हकीम है ना, वो हिकमत है, वो हिकमत जो अल्लाह ने है ना, वो क्यों नहीं पूरी दुनिया को खत्म कर रहा। हमारे पास कोई फन हो ना, जब तक हम, अब तो नेट आ गया ना, फौरन वीडियो डालो। कोई खाना ही अच्छा बनाया ना आपने,
ٹھہرو ٹھہرو پہلے تصویر لے لیں، وہ ڈالو، لوگوں کو دکھاؤ بھائی ہم نے کیا پکایا ہے. پھر کوئی بھی آپ کام کرتی ہیں ویڈیو بناؤ ڈالو، دنیا کو دکھاؤ بھائی مجھے یہ آتا ہے، کہتی ہے نا. تو اللہ تو اتنا عزیز ہے کہ وہ تو دکھانے پہ آئے تو پھر تم کیا کرو گے. اس کی حکمتیں ہیں نا، وہ حکیم ہے، وہ کچھ نہیں کرتا. اس نے تمہیں زندگی دی ہے نا تو تمہیں چھوڑا ہوا ہے، یہ گزار لو زندگی، پکڑ نہیں کروں گا ابھی میں تمہاری. اس میں ایک مصلحتیں ہیں، اس میں حکمتیں ہیں اللہ کی کہ میں کیوں نہیں پکڑوں گا. پکڑنا چاہے تو وہ، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اس کائنات میں، اس دنیا میں، اس زمین پر چھوڑ دیا کہ زندگی خود گزارو اور اپنی سمجھ سے گزارو. یہ قرآن ہے، اس کے مطابق گزارو. آپ دیکھیں کہ اللہ کو نا اپنے بندوں سے اتنا پیار ہے کہ میں سوچتی ہوتی ہوں کہ اللہ نے اگر انسان پیدا کیا نا تو اس کے پیچھے کتنے پیغمبر لگائے. یہاں تک کہ ابھی ایک پیغمبر گزرتا تھا نا تو اس کے اندر اس کے بعد جو سٹیج آتی تھی، جو مدت گزرتی تھی اور اگلا پیغمبر نہیں آیا، وہ مدت میں دوبارہ سے شرک، دوبارہ سے وہ برائیاں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر لے آتے تھے ایک اور پیغمبر، پھر ایک اور پیغمبر، تاکہ ان کو سمجھاؤ، انہیں سمجھاؤ. یہاں تک کہ دیکھیے 1,24,000 پیغمبر آئے یا واللہ عالم کتنے آئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو سمجھانا نہیں چھوڑا. یہ جو سمندروں کی مثال دیتے ہیں نا اللہ، آپ اس کو ذرا سمجھیں کہ یہ جو سمندر ہیں، یہ جو درخت ہیں، یہ جو پہاڑ ہیں، یہ جتنی کائنات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنائی ہے نا، جتنے پلانٹ ہیں، جتنے اوپر ستارے اور سیارے ہیں، سورج ہے، چاند ہے، یہ کوئی اپنی جگہ سے ہلے نہیں، ہل سکتے نا. اللہ کو پتا ہے یہ نہیں ہلیں گے، یہ میری ماتحتی میں رہیں گے. انسان کا پتا ہے یہ جھگڑالو ہے، اس لیے اس کے پیچھے لگا دیا پیغمبروں کو. اور اب تک جب سب پیغمبر مکمل ہو گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین کہہ دیا گیا، رحمت للعالمین کہہ دیا گیا، اور پوری دنیا کے لیے آئے. جب وہ بھی چل گئے نا، اللہ نے کہا اکیلا تمہیں میں نے پھر بھی نہیں چھوڑا. یہ قرآن پڑھو. یہ پہاڑوں کو کیوں نہیں کہا قرآن پڑھو؟ یہ سمندروں کو کیوں نہیں کہا قرآن پڑھو؟ ذکر تو وہ بھی کرتی ہوں گی اللہ کا، لیکن انسان کو کہ یہ بچ جائے، یہ بچ جائے. یہ بڑا خود سر ہے، یہ شیطان کے نا ایسے دھوکے میں آتا ہے. تو یہ وہ رب ہے کہ اللہ کی تعریف لکھنے بیٹھو نا. اللہ نے اپنے بندوں سے تو اتنا پیار کیا، لیکن اللہ کہتا ہے تم میری اگر تعریف لکھو یا میرے بارے میں کوئی باتیں لکھو تو سمندر کے سمندر سیاہی بن کے ختم ہو جائیں، اور یہ درخت بھی کلمے بن کے. اب حضرت علی رضی اللہ عنہ تھے نا، میں نے آپ کو پہلے بھی یہ بات سنائی ہوئی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میں سورہ فاتحہ کی نا تفسیر لکھوں گا. تو سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھنے جب بیٹھے نا، کہ ہم پہلے کیا پڑھتے ہیں اس میں الحمدللہ رب العالمین. اب اسی پہ آپ بات کرتے جاؤ نا، ختم نہیں ہوتی، ختم نہیں ہوتی بات. وہ کہتی ہیں لکھتے گئے اور ختم ہی نہ ہو. آخر انہوں نے کہا یہ کینسل کرو، یہ سب جلا دو، نہیں لکھ سکتا. ساری جتنی کتابیں لکھی ہیں، یا کوئی جتنا بھی وہ کہتے تھے بہت زیادہ لکھا، لیکن وہ کہتے تھے نہیں لکھ سکتا، جلا دو. یعنی پھر بھی انہیں تسلی نہیں ہو رہی تھی کہ میں نے لکھا ہے جو وہ صحیح ہے، یہ نہ میں غلط پیغام کسی تک پہنچا دوں. انہوں نے کہا جلا دو. اللہ کی تعریفیں نہیں لکھ سکتے. یہ ہے اللہ نے کہا ما نفدت کلمات اللہ، اللہ کے بارے میں تم نہیں لکھ سکتے باتیں جو مرضی ہو جائے. اللہ اکبر.